अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शगुफ्ता बलोच और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मेरा जहां। पाकिस्तान ड्रामा इंडस्ट्री का एक और परी चेहरा नेमल खावर आजकल अपनी प्लास्टिक सर्जरी की वजह से बहुत ज़्यादा तनकीद की जद में है। लोग उन्हें इंस्टा पर बहुत ज़्यादा ट्रोल कर रहे हैं उनके फेस लिफ्टिंग के हवाले से, और उनके इंस्टा पर आकर उनकी पिक्चर्स को देखकर इतने बुरे बुरे रिमार्क्स दे रहे हैं कि आखिर उनकी बहन को, उनकी जो छोटी बहन फ़िज़ा हैं, उन्हें जो है वो मैदान में आना पड़ा और लोगों को शटअप कॉल देनी पड़ी कि वो कौन होते हैं नेमल खावर को इस तरह के अलकाबात से नवाजने वाले। क्या नेमल खावर ने वाकई ही कॉस्मेटिक सर्जरी करवाई है या लोग बिला वजह ही उनके फेस को लेकर उन्हें ट्रोल कर रहे हैं? नाज़रीन, आज की वीडियो में इस पर बात करेंगे। नाज़रीन, नेमल खावर पाकिस्तान ड्रामा इंडस्ट्री, पाकिस्तान शोबिज़ इंडस्ट्री का वो परी चेहरा आर्टिस्ट है कि जो अपनी सादगी की वजह से और अपने सादा हुस्न की वजह से लोगों में बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है। नेमल खावर का शुमार उन अदाकाराओं में होता है जिन्हें ना सिर्फ जो मेल लोग पसंद करते हैं बल्कि ख़वातीन जो हैं, ख़वातीन की एक बहुत बड़ी तादाद जो है वो उनकी सादगी, उनके हुस्न को बहुत ज़्यादा पसंद करती है। नेमल की जो है वो शाइस्ता तबीयत, उसकी एजुकेशन, उसकी पर्सनैलिटी और उनका धीमापन, ये सब जो है लोगों के दिलों में घर किया हुआ है। हालांकि नेमल खावर को देखा जाए तो नेमल खावर ने सिर्फ एक ही ड्रामे में काम किया, अना, और अना के ज़रिए ही वो लोगों के दिलों में घर कर गई। अगरचे इस ड्रामे की हीरोइन जो थी वो हानिया आमिर थी, लेकिन हानिया आमिर से ज़्यादा इस ड्रामे में जिसे पसंद किया गया वो नेमल खावर थी। नेमल खावर ने अपनी सादा हुस्न की वजह से, अपनी सादगी की वजह से और अपने शाइस्ता मिजाज तबीयत की वजह से लोगों को बहुत ज़्यादा इम्प्रेस किया था, और उनकी यही सादगी थी कि पाकिस्तान शोबिज़ इंडस्ट्री का एक चमकता सितारा हमज़ा अली अब्बासी भी उनके हुस्न के दीवाने हो गए। और उनके पहले ड्रामे के बाद ही हमज़ा अली अब्बासी ने नेमल खावर से शादी कर ली, और शादी के बाद नेमल खावर जो थी वो ड्रामा इंडस्ट्री छोड़ गई। उन्होंने शादी से पहले ये ऐलान कर दिया कि वो शादी के बाद किसी भी ड्रामे में काम नहीं करेंगी, ना ही शोबिज़ में काम करेंगी। नाज़रीन, नेमल खावर जो है वो अना ड्रामे में काम करने से कबल एक फ़िल्म वरना में भी काम कर चुकी थी, जिसमें वो मायरा खान की छोटी बहन का किरदार अदा कर चुकी थी। लेकिन हमज़ा अली अब्बासी से शादी के बाद नेमल खावर ने ख़ुद को घर तक महदूद कर लिया, लेकिन गाहे बगाहे वो अपने इंस्टा पर जो है वो अपनी तस्वीर शेयर करती रहती थी, और लोग उन्हें उनकी तस्वीर देखकर बहुत ज़्यादा पसंद भी करते हैं। नेमल खावर शादी के बाद अगरचे कुछ ब्रांड्स के लिए मॉडलिंग भी करती रहीं, और जो इनकी पर्सनल जो शादी की तकरीबात थी उनमें हमज़ा अली अब्बासी के साथ, और इसके साथ साथ इनकी बहन की शादी के मौके पर इनकी तस्वीर जो है वो बहुत ज़्यादा पसंद की गई। और इसके साथ शादी के बाद अल्लाह ताला ने हमज़ा अली अब्बासी और नेमल खावर को एक चाँद जैसे बेटे से भी नवाजा, और नेमल खावर तकरीबन 2019 के बाद से 2023 यानी 4 साल के वक्फे के बाद अब एक पाकिस्तान के बड़े ब्रांड्स के लिए मॉडलिंग करती हुई सामने आई, तो उनकी न्यू लुक जो है वो लोगों को कोई ख़ास इंस्पायर नहीं कर सकी। हालांकि देखा जाए तो इसमें ऐसी कोई ख़ास बात नहीं थी, लेकिन लोगों ने नेमल खावर की न्यू लुक को देखकर, उनके जो है नए हुलिये को देखकर बहुत ज़्यादा तनकीद की, उन्हें बहुत ज़्यादा ट्रोल किया। कुछ लोगों ने यहाँ तक कह दिया कि नेमल खावर की नंद ने नेमल खावर से एक भयानक जो है वो बदला लिया है, और उनकी फेस लिफ्टिंग के ज़रिए उनका चेहरा जो है वो बिगाड़ कर रख दिया है। यानी नेमल खावर की जो नंद है वो डॉक्टर हैं और फेस सर्जरी भी करती हैं, फेस लिफ्टिंग भी करती हैं, तो लोगों का कहना है कि नेमल खावर की जो नंद हैं वो नेमल खावर से इस कदर जेलस हुई कि उन्होंने नेमल खावर की फेस लिफ्टिंग करते हुए उनका चेहरा बिल्कुल बिगाड़ कर रख दिया, और नेमल खावर अब पहले जैसी खूबसूरत नहीं रही। नाज़रीन, क्या नेमल खावर ने वाकई ही कोई कॉस्मेटिक सर्जरी करवाई है, और नेमल खावर की जो न्यू लुक है वो वाकई इस कदर भयानक है कि उसके बारे में जो लोग रिमार्क्स दे रहे हैं वो हकीकत पर मबनी है? और इसके साथ साथ आपको ये भी बताते चलें कि इंस्टा पर जो है तकरीबन इस वक्त नेमल खावर का नाम जो है वो ट्रेंडिंग कर रहा है, और लोग जो हैं वो नेमल खावर की तस्वीर जो हैं वो शेयर करके उनके हवाले से बार बार यही बात रिपीट कर रहे हैं कि हमें
پہلی جیسی نیمل چاہیے، ہمیں نیمل کا یہ نیو لک پسند نہیں ہے۔ خدا کے لیے نیمل جو ہے وہ اپنی پہلی لک پر واپس آ جائے۔ نیمل خاور کے بارے میں اس طرح کے دل دکھا دینے والے کومنٹ سن کر ان کی بہن میدان میں آئی اور انہوں نے ان لوگوں کو، جن میں وہ خواتین ہیں، وہ مرد شامل ہیں، انہیں شٹ اپ کال دی اور انہیں کہا کہ بے شک جو شوبز میں کام کرنے والے لوگ ہوتے ہیں وہ پبلک فگر ہوتے ہیں، لیکن لوگوں کو کوئی حق نہیں کہ وہ کسی کا دل دکھائے یا کسی خاتون کے حوالے سے اس طرح اخلاق سے گرے ہوئے ریمارکس دیں اور ان کو جو ہے وہ لیٹ ڈاؤن کرنے کی کوشش کریں۔ ناظرین، نیمل خاور جو ہے، ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ کیا نیمل خاور نے کاسمیٹک سرجری کی ہے، تو ایسی قطعاً کوئی بات نہیں ہے۔ نیمل خاور اب بھی پہلے کی طرح بہت ہی پیاری، بہت ہی ڈیسنٹ خاتون ہے۔ فرق صرف یہ اتنا سا ہے کہ نیمل خاور جو تقریباً 4 سال پہلے جن کی تصاویر لوگوں نے دیکھی تھی وہ ایک دبلی پتلی سی لڑکی کی تھی، یعنی ان کی جو لک تھی وہ ایک لڑکیوں جیسی تھی، اور اب نیمل خاور جب 4 برس کے بعد جو ہے سامنے آئی ہیں تو وہ تھوڑی سی ہیلدی ہو چکی ہیں، وہ ایک بچے کی ماں ہیں، اور ان کے چہرے پر وہ جو رونق ہے، وہ جو تازگی ہے، وہ ممتا کی تازگی ہے، اور ان کا چہرہ پہلے سے بہت زیادہ پیارا ہوا ہے۔ آپ اگر ان کا کمپیئر کریں ان کی پرانی تصاویر کے ساتھ، تو پرانی تصاویر کے مقابلے میں نیمل خاور پہلے سے بہت زیادہ پیاری ہوئی ہیں۔ لیکن فرق یہ ہے کہ نیمل خاور کو آج تک ہم نے جو دیکھا ہے وہ ویسٹرن لک میں دیکھا ہے۔ نیمل خاور جو ہیں وہ میکسیز میں، فراکس میں، ساڑی میں، اور اس کے ساتھ ساتھ زیادہ تر جو ہے وہ ٹی شرٹس اور جینز میں ہمیں نظر آتی ہیں۔ ان کے بال کھلے ہوئے ہوتے ہیں اور وہ میک اپ کے بغیر زیادہ تر دکھائی دیتی ہیں۔ تو جیسے ہم پہلے بیان کر چکے ہیں کہ نیمل جو ہیں وہ بہت اللہ نے انہیں بہت زیادہ حسن نوازا ہے اور انہیں بہت زیادہ میک اپ کی ضرورت ہی نہیں پڑتی۔ یہی وجہ ہے کہ انہوں نے اپنا، آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے ایک اپنا شادی کا شوٹ کروایا تھا شروع میں، تو شادی کے شوٹ میں بھی انہوں نے تھوڑا سا میک اپ کیا، تو وہ میک اپ ان میں بھی لوگوں نے انہیں پسند نہیں کیا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ نیمل کی جو نکاح کی تقریب ہوئی تھی اس میں نیمل نے خود گھر میں اپنا میک اپ کیا تھا، اور ان کی وہ نکاح کی تصاویر لوگوں نے بہت زیادہ پسند کی تھی۔ نیمل کی حال ہی میں جو برانڈز کے ذریعے ماڈلنگ سامنے آئی ہے اس میں نیمل کا ایک ایسٹرن لک دکھایا گیا ہے، جس میں نیمل نے کاجل آنکھوں میں پہنا ہوا ہے، ہائی لائٹر لگایا ہوا ہے، اور ان کا میک اپ جو ہے وہ تھوڑا سا اوور کیا گیا ہے جو نیمل کو سوٹ نہیں کر رہا۔ ادروائز نیمل پہلے کی طرح بہت پیاری ہے، بہت خوبصورت ہے، بہت ڈیسنٹ ہے، اور لوگوں کا یہ کہنا کہ نیمل پہلے سے زیادہ جو ہے وہ اپنی خوبصورتی کھو چکی ہیں، پہلے وہ زیادہ پیاری تھی اب پیاری نہیں ہے، تو ایسی قطعاً کوئی بات نہیں ہے۔ نیمل پہلے کی طرح پیاری، حسین اور خوبصورت خاتون ہے۔ لوگوں کو چاہیے کہ نیمل کے بارے میں اس طرح کے اخلاق سے گرے ہوئے ریمارکس دینا بند کریں اور نیمل کی حوصلہ افزائی کریں کہ نیمل اگر 4 سال کے بعد، 4 برس کی بریک کے بعد شوبز میں واپس آ رہی ہیں تو ان کو ویلکم کیا جائے، نہ کہ اس طرح کے ریمارکس دے کر ان کا دل توڑنے کی کوشش کی جائے۔ اس کے ساتھ ہی شگفتہ بلوچ کو اجازت دیجیے۔ ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور میرا چینل لازمی سبسکرائب کیجیے۔